नाज़रीन वेलकम बैक। कुछ लोग नाज़रीन ये कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब ने जो कुछ मुजफ्फराबाद में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के हवाले से कहा वो एक गलती हो गई, वो बात निकल गई, वो कह बैठे बेचारे गलती से। लेकिन अगर बात ऐसी थी तो ख्वाजा आसिफ साहब ने जो आज प्रेस ब्रीफिंग की, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें एक दफा फिर उन्होंने मुत्तहिदा के बारे में बड़े दिलचस्प किस्म के कॉमेंट्स कहे, वो फिर क्या था वो जरा देख लेते हैं। तशख़्ख़ुस जो है MQM का लिसानी और इलाकाई और इस किस्म का जो दहशत गर्दी के साथ जो उनका शनाख्त होती है और जिस तरह भत्ते के साथ उनकी शनाख्त होती है, अगर ये शनाख्त वो अपनी तब्दील कर लें और एक जिस तरह बाकी सियासी पार्टियाँ हैं पाकिस्तान की, अगर वो शनाख्त बना लें और मेन स्ट्रीम के अंदर आके पॉलिटिक्स करें, तो मैं समझता हूँ कि बिल्कुल। और ये जो सवालात हमने पूछे हैं इसलिए पूछे हैं कि उनकी शनाख्त खुल के सामने आए। जी, मुस्तफा कमाल साहब की तरफ चलता। मुस्तफा साहब, आपने ये देखा कि उन्होंने कहा कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट अगर भत्ते के साथ जो उसकी शनाख्त है या तशद्दुद के साथ जो शनाख्त है उसे तब्दील कर ले तो फिर हम उनके साथ बैठने के लिए तैयार हैं, क्या कहेंगे आप? देखिए, हमें जो है वो ख्वाजा आसिफ साहब की या किसी की भी सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है। हमारे वोटर ही जो है वो हमारे सबसे बड़े जज हैं और MQM मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल सबके सामने खुली किताब की तरह है। पिछले 27 सालों से हम जो है इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में हिस्सा ले रहे हैं। 9 इलेक्शंस हम लड़ चुके हैं। अपने वजूद से लेकर आज तक हमने एक्सपेंड ही किया है और आज हम कराची और अर्बन सेंटर्स से निकलकर सिंध के, हम पंजाब में, गिलगित बल्तिस्तान में वी आर द सेकंड हाईएस्ट वोट टेकिंग पार्टी, हम कश्मीर में, और हम पंजाब और बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में भी हमारा काम हो रहा है। तो हम तो एक्सपेंड कर रहे हैं। ये सारी कहानियां, ये बातें डॉक्टर साहब ये पुरानी हो गई ना। MQM के खिलाफ जब रियासत की ऑपरेशन हो रहा था 1992 में, और जब डेफिनेटली नवाज शरीफ साहब की पहले गवर्नमेंट थी, फिर मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा की शहीद की गवर्नमेंट आई, तो MQM के खिलाफ डेफिनेटली 10 सालों तक ये सारे प्रोपेगेंडा। आप तो ये छोटी बात करें ख्वाजा रफीक साहब, ख्वाजा आसिफ साहब, हम पर तो इल्जाम जिनापुर बनाने का था, हम पर तो इल्जाम जो है वो रॉक एजेंट होने का था, हम पर तो जो है वो और ये सारी बातें भत्ते। तो यही पार्टीज हैं जिन्होंने हमारे साथ जो है वो मुआहदे किए, हमारे साथ कोalition पार्टनर गवर्नमेंट्स बनाई, एक दफा नहीं, दो दफा। तो मैं समझता हूं कि ये इन बातों में जो है लोगों, पीपल आर दी बेस्ट जजेस, और अब हमें जो है वो किसी की भी जो है वो मेरे पास चूंकि यहां पर आपने इनकी क्लिपिंग्स दिखाई इस वाली बातों का, मैं उसी वक्त जवाब दे चुका हूं। क्योंकि यहां पे साद रफीक साहब हैं, वो डेफिनेटली जो है वो इस पॉइंट को नहीं लेफ्ट कर रहे। अगर वो ये बात करेंगे तो मैं डेफिनेटली उनको इस वाली बात का जवाब दूंगा। लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब की इन बातों का जो है वो हम प्रेस कॉन्फ्रेंस में जवाब दे चुके हैं कि वी आर नॉट बॉदर्ड अबाउट कि जी हम किसी के सर्टिफिकेट पे जो है वो हम कोई हमें सर्टिफिकेट दे। पीपल आर द बेस्ट जजेस। अच्छा, जरा रुकिए। जी शेख साहब। मैं तो इतना, मेरे तो फहम और ख्याल सोच भी नहीं सकता एक पॉलिटिकल वर्कर, एक बड़ा ही गया गुजरा पॉलिटिकल वर्कर इस हालात और इन हालात में ऐसी कॉल दे सकता है, ऐसी स्पीच कर सकता है, और फिर उसको फॉलो किया जा रहा है बजाय इसके कि इसको समेटा जाए। मुल्क के हालात बड़े ही खौफनाक हैं, और अगर आप ये कह रहे हैं कि पहले ताड़ी वारी फिर साड़ी वारी, ये ना हो कि पहले आप और पहले आप में काम तमाम हो। सो थिंग्स आर नॉट एज यूजुअल, थिंग्स आर वेरी बैड अनफॉर्चुनेटली। और मैं तो जिस वक्त मैंने ये बात सुनी, मैं क्या सारे 18 करोड़ लोग ये समझ रहे हैं कि ये किस पिच पे खेला जा रहा है। अच्छा देखिए, कल रात जब खत्म हुई थी तो उस वक्त हम सोच रहे थे कि मुत्तहिदा ने कैबिनेट से अलग होने का जो फैसला कर लिया, अब ये ऊंट किस कर। अब मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, आगे मुस्तफा साहब लाइन पे हैं। अगर नवाज शरीफ साहब इतना सख्त लहजा इस्तेमाल ना करते तो इल्ताफ भाई ने मुझे खुद ये बात कही कि हम तो इस बात से डरे हैं कि नवाज शरीफ उनकी हेल्प के लिए, रेस्क्यू के लिए आएंगे, उनको थाम लेंगे, उनको संभाल लेंगे और हमारे लिए मसले पैदा कर देंगे, वरना शायद वो सिंध में पहले जाते। वो सिंध के मसले में ये जो कमिश्नरी का मसला है उनके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट मसला है, जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज का मसला है उनके लिए ज्यादा बड़ा मसला है। लेकिन क्योंकि नवाज शरीफ साहब ने एक ऐसी तकरीर की जिनके लिए उन्हें दोबारा जो सोचना पड़ा कि भाई ये तो हमें गले ना पड़ जाए। शेख साहब, जब कल रात खत्म हो रही थी ना, रात के 11 बजे या रात के 12 बजे, जो सबसे बड़ी बात थी वो ये थी कि मुत्तहिदा ने ये फैसला कर लिया कि वो हुकूमत से अलग हो जाएं। ठीक, सुबह तक यही लगता था, फिर अल्ताफ साहब ने अपनी तकरीर कर दी। अब ये दोपहर को जो मौलाना फजलुर रहमान ने दरमियान में छोड़ दिया है कि वजीर आजम, देखिए ख्वाजा साहब हमारे वजीर आजम को, मैं एक और बात कहना चाहता हूं। चलें, इल्ताफ हुसैन साहब से तो ये बात हुई, मैंने अभी ऑफ द रिकॉर्ड में ख्वाजा साहब से पूछा है कि मौलाना फजलुर रहमान के बारे में आपके कायदीन ने क्यों ऐसी बातें की हैं कि जी वो सुबह आ जाएंगे, शाम आ जाएंगे। सियासत में तो देखें आए या ना आए ये उनकी सवाबदीद है।
آپ کو اپنا میرا مطلب ہے گیم پلے کرنی ہے, آپ کو اپنے اوور کھیلنے ہیں, مولانا فضل الرحمان نے اپنے اوور کھیلنے ہیں, ایم کیو ایم نے اپنے اوور کھیلنے ہیں. سو اس طرح ایک ٹیم ورک ہونا ہے. لیکن اگر آپ ہر اس آدمی کو نشانہ بنائیں گے تو آپ کیا میسج دے رہے ہیں؟ میرے سوال پہ نہیں نا آ رہا ہے. مولانا نے جو پرائم منسٹر کو گھر بھیجنے کی بات کر دی, انہوں نے کہا وزیر اعظم کو چاہیے کہ مستعفی ہو جائیں یا صدر کو چاہیے کہ ان کو فارغ کر دیں, کیونکہ انہوں نے صدر کی جو پالیسی تھی ریکانسیلیشن کی اس کی انہوں نے خلاف ورزی کی ہے, اسے انہوں نے خراب کیا ہے. یہ کیا کہانی ہے؟ میں جب سرکاری بینچوں پہ تھا, جب منسٹر تھا, سپوکس پر, اس وقت بھی یہ بات کہتا تھا, آج بھی کہتا ہوں, اس ملک کا سب سے ذہین سیاستدان مولانا فضل الرحمان ہے. تو یہ ذہین سیاستدان کیا کر رہا ہے؟ دیکھیں یہ ذہین سیاستدان اس وقت کوئی, دیکھیں اس کے مسائل دیکھیں آپ. اے این پی اس طرف ہے, اے این پی کی صورتحال آن گراؤنڈ بہت بری ہے, اس کی حالت بڑی کشیدہ ہے. افغانستان سے میں اس پوائنٹ پہ لانا چاہتا تھا آپ کو, جو آپ خود مجھے آپ نے ٹپ دی ہے. افغانستان جولائی میں امریکن کے ٹاپ ٹروپس جو ہے 30,000 یا 20,000 وہاں سے خالی ہونے ہیں. اس سے پہلے ہم پہ بہت انٹرنیشنل پریشر بڑھنا ہے. ہمیں یہ ماریں گے نہیں, آکسیجن ٹینٹ میں رکھیں گے, رینگنے دیں گے, لیکن کوئی ہمیں چلنے یا دوڑنے نہیں دے گا. ایسے عالم میں مولانا فضل الرحمان کا اس بیلٹ سے اٹھنا ایک مستقبل کی بڑھتی ہوئی پالیٹکس میں ایک اس کی ڈائریکٹ رائٹ لائن اور لینتھ ہے. اس میں اس کا ایک رول ہے. اس رول میں دیکھیں ہمارے سارے سیاستدان, کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو امریکہ کو براہ راست گلے پڑتا ہو. آج 4 ڈرون حملے ہوئے ہیں, کسی نے اس ملک میں کہا کہ بند کرو. میں آ رہا ہوں میران شاہ, میں آ رہا ہوں شمالی وزیرستان, میں آ رہا ہوں بنو میں, کوئی نہیں کہے گا. سب یہ باتیں کرنے کی. سو مولانا فضل الرحمان کو آپ لوگ جو ہے, میں تو پہلے اس بات کے خلاف تھا کہ نون نے اس کی, آپ نے میری بات کا جواب نہیں دیا کہ مولانا فضل الرحمان جو وزیر اعظم کے بارے میں کہہ رہے ہیں, اس کی کیا سگنیفیکنس ہے وزیر اعظم کے لیے؟ تو پھر میں ان کو ملتا ہوں. ایسی چلے آپ لوگ ایسے نہیں کہہ سکتا مولانا فضل الرحمان, سیاست ایسے نہیں کہہ سکتا, ایسے نہیں کہہ سکتا, ایسے نہیں کہہ سکتا. There must be something. What is that thing? Anything. اچھا, یہ آپ لوگ سیاستدان نہیں بولیں گے, ذرا ایک تجزیہ نگاری اس کا جواب دے سکتا ہے. رفیق بھٹو صاحب کے پاس چلتا ہوں کراچی سے, جو ہمیں سیٹلائٹ پہ جوائن کریں. بھٹو صاحب, آپ اس کو بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں. کل رات کو جب ہماری بات ہوئی, اس وقت سب سے بڑی بات یہ تھی کہ متحدہ کیبنٹ سے الگ ہو رہی ہے. ذوالفقار مرزا صاحب کا متحدہ کی طرف سے مطالبہ ہے کہ جب تک ان کو ڈسمس نہیں کیا جائے گا یا وہ مستعفی نہیں ہوتے, متحدہ حکومت میں نہیں ٹھہرے گی. کل رات کو یہ لگتا تھا کہ بہت بڑی ایک ڈیولپمنٹ ہے. اب یہ مولانا فضل الرحمان نے جو چھوڑ دی کہ وزیر اعظم کو مستعفی ہونا چاہیے, یہ صدر انہیں نکال دیں, اسے آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا ہوا یہ؟ جی, پیپلز پارٹی کو اس وقت 2 بڑے مسائل کا سامنا ہے. ایک جو آپ نے خود بات کر دی کہ جی ڈاکٹر ذوالفقار مرزا کے حوالے سے متحدہ قومی موومنٹ کا جو اسٹینڈ ہے, اور متحدہ قومی موومنٹ نے جو پیپلز پارٹی سے وضاحت مانگی تھی, پیپلز پارٹی ابھی تک اس پہ صرف اپنی انٹرنل ایکسرسائز کر رہی ہیں. انہوں نے اپنا مائنڈ میک اپ نہیں کیا کہ متحدہ قومی موومنٹ کو جواب کیا دینا ہے. نہیں, وضاحت مانگی ہے یا متحدہ جو ہے وہ ذوالفقار مرزا کا سر مانگ رہی ہے؟ جی, اس کو آپ کیا بھی نام دیں, لیکن اس میں لاملا شکار ڈاکٹر ذوالفقار مرزا کو ہی ہونا ہے, کیونکہ انٹرنلی متحدہ کا جو اسٹرانگ ڈیمانڈ ہے وہ یہی ہے کہ جی ڈاکٹر ذوالفقار مرزا کو یا تو کابینہ سے الگ کیا جائے یا کچھ ایسی پرماننٹ گارنٹیز دی جائیں تاکہ اس قسم کے بیانات آئندہ نہ ہوں, اور اتحادیوں کے درمیان جو ڈسپلن ہے وہ قائم رہے اور ایک دوسرے کی عزت کی جائے. اب جہاں تک آپ کے دوسرے سوال کا تعلق ہے, جو آج مولانا فضل الرحمان نے پرائم منسٹر کے حوالے سے بات کی ہے, مولانا فضل الرحمان اپنے حوالے سے بہت اچھے کارڈ کھیل رہے ہیں. انہوں نے بالکل جو ہے وہ شکار بنایا ہے, اور ان کی بات میں یہ وزن ہے. جو اب ایم کیو ایم بھی بات کر رہی ہے, ایم کیو ایم کا ڈائلاگ اور مولانا فضل الرحمان کا ڈائلاگ سیم ہے. والا مسئلہ تو بعد میں کرتے ہیں ڈسکس اگلے پارٹ میں. بریک سے پہلے ذرا کوئکلی مصطفیٰ کمال صاحب سے پوچھ لوں. مصطفیٰ کمال, آپ کی پارٹی کا اب موقف یہ ہے کہ ذوالفقار مرزا کو فارغ ہونا چاہیے, یہی آپ کی ڈیمانڈ ہے؟ نہیں جی, ناٹ ایٹ آل. اور میں 2 باتوں کا ذکر کرنا چاہوں گا. شیخ صاحب نے جو ہے وہ التابعی کا ذکر کیا کہ انہوں نے ان سے جو ہے وہ ان کے حوالے سے کہا کہ ہم یہ کوئی بہت ہی ہارش کوئی فیصلہ لینا چاہتے تھے. میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. جو یہی فیصلہ ہے جو ہم نے لیا ہے بالکل, اور یہ رابطہ کمیٹی نے ویل تھاٹ جو ہے وہ یہ سارا ڈیسیجن ہے کہ ہم کوئی ریئیکشنری چیزیں نہیں کرنا چاہ رہے. ہم نے دیکھیں 3 سالوں سے ساری چیزیں کی ہیں, پر ہم یہ بھی نہیں چاہ رہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ ایک دن میں چلے جائے اور سارا جو ہے وہ ملبہ آئے. اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں آپ اپنی اصلاح کریں. انکنڈیشنل سپورٹ کیا آپ کی صدر وزیر اعظم کو ہم نے ووٹ دیے, صدر کو پروپوز کیا ہے, اور ہمارا یہی ڈیسیجن تھا. اور بالکل اس کے بعد ہم نے یہ بھی بات کہی کہ اگر وہ اپنی اصلاح نہیں کرے گی
तो फिर हम डेफिनेटली जो है वो अपोजिशन में भी जाएंगे और पोटेंशियल गवर्नमेंट भी छोड़ेंगे, एंड दैट इज वेरी क्लियर, कोई इसमें हिडन एजेंडा नहीं है। दूसरी बात ये कि एमक्यूएम ने डिमांड की है जुल्फकार मिर्जा साहब की रेजिग्नेशन के, नॉट एट ऑल। आप पूरी अल्ताफ भाई की स्पीच उठाकर निकाल लें और उसके बाद अल्ताफ भाई और ये हम राब्ता कमेटी का पूरा स्टेटमेंट उठा के स्पीच में नहीं कहा है, लेकिन बिहाइंड द सीन्स आपकी डिमांड ये है कि जुल्फकार मिर्जा को फारिग करे, बिहाइंड द सीन्स। नो नॉट एट ऑल जी, बिहाइंड द सीन क्या, 9-0 पे मैं राब्ता कमेटी का मेंबर हूं और एमक्यूएम का जिम्मेदार हूं। मैं आपको बता रहा हूं कि नई कोई गुफ्तगू, कोई बात ये वाली प्रपोजल है ही नहीं कि जी ये इशू नहीं है हमारा ना। हम तो ये कह रहे हैं पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं के कोर्ट में है, वो डिसीजन करें। इसी पॉइंट से डिस्कशन का आगाज करेंगे ब्रेक के बाद।